Assalamu alaikum. Today's topic is GDP per capita income. In this video, we will discuss GDP per capita income, its application, and the critique of GDP per capita income. So let's get started. तो सबसे पहले हम जीडीपी पर कैपिटा इनकम को समझने की कोशिश करते हैं। जीडीपी पर कैपिटा से मुराद किसी भी मुल्क के जो रिहायशी हैं, जो सिटीजन्स हैं, जो उनकी एवरेज इनकम बनती है तो उसको हम जीडीपी पर कैपिटा कहते हैं। अब एवरेज इनकम जो है किस तरीके से कैलकुलेट की जाती है, तो जब हम जीडीपी जो किसी भी मुल्क की है जब उसको डिवाइड करेंगे बाय इट्स टोटल पॉपुलेशन तो हमारे पास जीडीपी पर कैपिटा आ जाएगी। तो अगर हम पाकिस्तान के केस में बात करें तो पाकिस्तान की जो फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर जो पाकिस्तान की जीडीपी पर कैपिटा है वो तकरीबन $1568 है, यानी $1568। ये पाकिस्तान की जीडीपी पर कैपिटा है फाइनेंशियल ईयर 2023 में। नाउ वी डिस्कस द यूजेस ऑफ जीडीपी पर कैपिटा। पहला जो उसका यूज़ है वो कंपेयरिंग इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी में आता है, यानी मुख्तलिफ कंट्रीज़ के जो दरमियान एक इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से जब हमने कंपैरिजन करना होता है तो अमूमन जो है वो जीडीपी पर कैपिटा ही को यूज़ किया जाता है और ये देखा जाता है कि किस मुल्क की जीडीपी पर कैपिटा ज़्यादा है, तो ये कंक्लूड रहा की जाती है उस बेस पर कि वो मुल्क जो है वो इकोनॉमिकली प्रोग्रेस कर रहा है या वो प्रॉस्पर है। सेकंड जो है वो हमारे पास आ जाती है मयरिंग इकोनॉमिक ग्रोथ। मुख्तलिफ इकोनॉमिस्ट जो हैं उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि अगर जीडीपी पर कैपिटा जो है अगर वो उसमें इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, अगर वो बढ़ रही है, तो इससे मुराद उनकी ये होती है कि जो इकोनॉमिकली जो ग्रोथ है वो भी आ रही है। जो उनका एक जो इकोनॉमिस्ट हैं वो उसको एज ए टूल लेकर चल रहे होते हैं और वो इसी की बिना पर अपनी कंक्लूजन्स को ड्रा कर रहे होते हैं। थर्ड, एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स होती हैं तो वो इसी बेस पर जो है रिसोर्सेज को एलोकेट करेंगी कि कहाँ पर जीडीपी पर कैपिटा जो है वो कम है, तो उसके अकॉर्डिंगली वो अपनी रिसोर्सेज को एलोकेट करेंगी। फोर्थ आ जाती है इन्वेस्टमेंट डिसीजंस। अब बहुत सारी इंटरनेशनल कंपनीज हैं या फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, तो वो जीडीपी पर कैपिटा ही की बेस पर जो है वो अपनी इन्वेस्टमेंट डिसीजंस ले रहे होते हैं। वो देखते हैं कि अगर किसी मुल्क का जीडीपी पर कैपिटा ज़्यादा है तो वहाँ पर कंजम्पशन पैटर्न ज़्यादा होगा, तो वो उसी बेस पर अपनी इन्वेस्टमेंट जो है वो मुख्तलिफ कंट्रीज़ में कर रहे होते हैं। फिर हमारे पास फिफ्थ आ जाता है इंटरनेशनल एड एंड असिस्टेंस। अब इससे ये होता है कि मुख्तलिफ जो ममालिक जो हैं जो इंटरनेशनल एड या असिस्टेंट प्रोवाइड करते हैं तो वो इसी बेस पर कर रहे होते हैं कि किसी मुल्क का अगर जीडीपी पर कैपिटा कम है तो वो उसी बेस पर जो मुल्क है उसको एड प्रोवाइड करेंगे, असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। यानी लेट्स से कि अफ्रीका का जो जीडीपी पर कैपिटा है वो कम है, तो वो उनकी अमूमन हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है इंटरनेशनली असिस्टेंस प्रोवाइड की जा रही होती है इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। सो ये यूजेस थे इसके। नाउ वी डिस्कस क्रिटिसिज्म ऑफ जीडीपी पर कैपिटा। पहली जो है वो इट इग्नोर्स इनकम इनइक्वालिटी, यानी अगर स्पेशली आप कैपिटलिस्ट कंट्रीज़ में देखें तो उसमें जो इनकम होगी वो आपको एक मखसूस क्लास के इर्द गिर्द एक्यूमुलेट होते हुए दिखेगी। यानी हो सकता है कि किसी भी कंट्री में 10% की जो आबादी है, लेट्स से एलीट क्लास जो है, उसके पास 50 to 60% जो है मुल्क की दौलत गर्दिश कर रही हो, तो इस तरह के जो एस्पेक्ट्स हैं वो जीडीपी पर कैपिटा जो है वो अपने अंदर इंक्लूड नहीं करता। बस ये आपको यही शो करेगा कि जो नेशनल इनकम है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। सेकेंडली, इट निगलेक्ट्स नॉन मार्केट एक्टिविटीज़, यानी हो सकता है कि होता भी है कि जो अनपेड सर्विसेज हैं, यानी जो हाउस वाइफ जो अपने घर में सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है या कोई और सर्विस, लेट्स से जैसे कि कोई दोस्त के घर चला जाता है, वहाँ पर कुछ काम कर लेता है, लेट्स से
گندم وغیرہ کاٹنی ہو یا کوئی اور پلمبرنگ سے جو ریلیٹڈ کوئی کام ہو، تو جب وہ کام کرتے ہیں تو وہ ان پیڈ سروسز میں آ رہا ہوتا ہے جو کہ جی ڈی پی میں انکلوڈ نہیں کیا جا رہا ہوتا. تھرڈ ون از اٹ ایکسکلوڈس کوالٹی آف لائف فیکٹرز. اب اس میں جو جی ڈی پی پر کیپٹا ہے اس کا جو ایک بہت بڑا فلا ہے وہ یہ ہے کہ یہ آپ کو ہیلتھ کے حوالے سے، آپ کو ایجوکیشن کے حوالے سے، یا جو آپ کی اسٹینڈرڈ آف لائف ہے اس کے حوالے سے چیزوں کو نہیں دکھاتا. بس یہ آپ کو یہی دکھائے گا کہ جو مٹیریلسٹکلی تو نہیں کہہ سکتے بلکہ ویلتھ جو ہے کوانٹیٹیولی وہ ہے بڑھ رہی ہے، لیکن وہ آپ کو یہ نہیں دکھائے گا کہ ایجوکیشن کس طریقے سے خراب ہو رہی ہے یا صحیح ہو رہی ہے، یا مختلف جو اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے وہ کس طرز کا ہے، تو وہ اس حوالے سے آپ کو نہیں بتاتا. فورتھ ون از اٹ اگنورز ریسورس ڈپلیشن اینڈ انوائرمنٹل امپیکٹس. اب چونکہ پروڈکشن جب کسی بھی ملک میں ہوگی تو پولوشن کا ایک اسپیکٹ ہے، یا جو ریسورسز جو ہیں وہ غلط طریقے سے یوٹیلائز کی جا رہی ہوں، تو وہ اس طرح کی جو فیکٹرز ہیں وہ جی ڈی پی پر کیپٹا اپنے اندر انکلوڈ نہیں کرتا، جو کہ بہت بڑا اس پر ایک کرٹیسزم بنتا ہے. ففتھ ون از انٹرنیشنل کمپیریزنز میں بھی مس لیڈنگ. ہوتا یہ ہے کہ مختلف ممالک میں جو ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے وہ مختلف طرز کی ہوتی ہے. لیٹس سے کہ پاکستان میں جو 52 لیٹس سے فار ایگزامپل سپوز کر لیں کہ اگر کسی ملک میں جو نیشنل انکم ہے وہ بہت زیادہ ایک ایلیٹ کلاس کے ہاتھ میں گردش کر رہی ہے، ایٹ دا سیم ٹائم دوسرے ملک میں جو ہو سکتا ہے کہ وہ نچلے کلاس کے ہاتھ میں گردش کر رہی ہو. تو اس طرح کے جو اسپیکٹس ہوتے ہیں وہ آپ کو کمپیریزن اچھا نہیں دکھائیں گے، بلکہ ہوگا یہ کہ وہ آپ کو غلط کنکلوژن کی طرف لے کر جائیں گے. اسی طرح ایجوکیشنل اسپیکٹس ہو سکتا ہے کچھ اور ہوں، بے شک ان کی جی ڈی پی پر کیپٹا ایکول ہو، لیکن جو ان کی ہیلتھ فیسلٹیز ہیں، جو ان کا اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے وہ مختلف ہوگا. سکس جو کرٹیسزم وہ کیا ہے، اٹ فوکسز آن کوانٹٹی ناٹ کوالٹی آف اکنامک آؤٹ پٹ. جو پہلے ہم نے ڈسکس کیا تھرڈ پوائنٹ میں کہ اس کا جو مین فوکس ہوتا ہے وہ ویلتھ پر ہوتا ہے، کہ آپ کی جو پروڈکشن ہے وہ بڑھتی جائے، آپ کو کوئی اس سے آپ کو کنسرن نہیں ہے، آپ کو کوئی کنسرن نہیں ہے کہ اس کی ڈسٹریبیوشن کس طریقے سے ہو رہی ہے، آیا اس کا امپیکٹ اچھا پڑ رہا ہے نہیں پڑ رہا، وہ اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو لوگوں کی بہتر ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، وہ آپ ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ اگنور کرتے چلے جا رہے ہوتے ہیں. سو یہ پاکستان کے حوالے سے یہاں پر ڈیٹا گیون ہے، اور یہاں پر یہ ڈسکس کیا گیا کہ 2023 2022 2021 میں پاکستان کی جی ڈی پی اور پاپولیشن کتنی تھی. یہاں پر جو ڈیٹا کو ڈسکس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیز دیکھنا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کس طریقے سے ڈیٹا کو مینیپولیٹ کرتی ہے کسی بھی مقصد کو اچیو کرنے کے لیے. یہاں پر اگر ہم دیکھیں جو ہمیں آفیشیلی جو فگر ملی ہے وہ جی ڈی پی جو پاکستان 2023 میں ہے وہ 341.554 بلین ڈالرز ہے، جبکہ جو پاکستان کی پاپولیشن ہے وہ 240.485 ملین ہے. جب ہم جی ڈی پی پر کیپٹا جو فارمولا ہے اس کو مد نظر رکھ کر اس چیز کو جی ڈی پی پر کیپٹا کو نکالتے ہیں تو ہمارے پاس جو نکلتا ہے وہ ہے 1420 ڈالرز. لیکن جو آفیشیلی جو جی ڈی پی پر کیپٹا جو شو کیا جا رہا ہوتا ہے وہ ہے تقریباً 1568 ڈالرز. تو جب اس پر اس کو ڈویژن کی گئی تو پتہ یہ چل رہا کہ جو جی ڈی پی 2023 میں تھی اس کو ڈیوائڈ کیا گیا پاپولیشن ان 2018، تو ہمارے پاس جو جی ڈی پی پر کیپٹا ہے وہ 1568 آئی. اگر ہم پاپولیشن جو ہے وہ 2023 کی لیتے ہیں تو ہمارے پاس جی ڈی پی پر کیپٹا کم ہوتی ہے. تو یہ اس کو یہاں پر ڈسکس کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ کس طریقے سے جو ہے ڈیٹا کی مینیپولیشن کی جاتی ہے ٹو اچیو اینی پرپس، اور اپنی گروتھ کو دکھانا کہ ہماری گروتھ بڑھ گئی ہے یا کم ہوئی ہے، تاکہ جو ہم نے پہلے جو یوزز ڈسکس کیے وہ ان کے جو ہیں وہ اچیو ہو سکیں.
تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو. اللہ حافظ.